अकबर मिन शम्स हो गई कि उसको तुमने गाली कह दिया, और जो अपनी माँ के लिए गाली समझते हो जालिमो, वो सैयदा फातिमा के लिए साबित करते हो। कि डॉक्टर अशरफ आसफ जलाली ने जो लफ्ज बोले थे कि मांग रही थी खता पर थी, तो उन्होंने इसकी वजाहत करके लिहाजा आइंदा में वो लफ्ज नहीं बोलता, मैं उससे नीचे आता हूँ। इसका मतलब है बंदा ऊपर गलती होती है तो बंदा तभी नीचे आता है ना। इसका मतलब है उन्होंने तस्लीम कर लिया कि जो जुमले मैंने बोले थे, जो अल्फाज बोले थे, वो बीबी पाक की शान के लायक न थे, वो तनकी से शान सैयदा फातिमा तो ज़हरा के लिए थे। और मौलाना बार बार आप कह रहे हैं कि हम रवाफज की सहूलत कारी कर रहे हैं। मैं आपसे कहता हूं खुदा की कसम, आप अपने अमल पर गौर करें। आपने अंबिया पर एतराज किया, आपने साहबा पर एतराज किया, आपने आले मोहम्मद पर एतराज किया, आपने बुजुर्गों पर, काबिरीन उम्मत पर एतराज किया। तुम लोग कादियानियों की सहूलत कारी कर रहे हो। और उठाकर देखो तुम कादियान, वे तौबा करो दिल से, तौबा करो दिल से। अल्लाह करे और शुक्र है आप तौबा की है। इसका मतलब अल्हम्दुलिल्लाह ज़ियाउल उलूम में आने के बाद अल्लाह ने आपको तौबा की तौफीक भी अता फरमा दी है। शुक्र आपने तौबा की है, शुक्र आपने तौबा। आप कादियानियों के सहूलतकार हैं। आप तारीख इस्लाम उठाएं, सैयदा तैयबा ताहिरा सैयदा फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह ताला अलैहा, मैं जवाब दे रहा हूं, मेरे वक्त में बोलने नहीं दूंगा। सैयदा तैयबा ताहिरा की गुस्ताखी सबसे पहले मिर्जा कादियानी दज्जाल मलऊन ने की है, और उसके बाद आपकी शान पर हमला इस डॉक्टर लाहौरी ने किया है। लिहाजा तुम कादियानियों के सहूलतकार हो। तुम अपने आलिम को, अपने मौलवी को तो खता पर नहीं कहते, और इसकी खता पर पर्दा डालने के लिए कभी अंबिया की खताएं तलाश करते हो, कभी आले मोहम्मद की खताएं तलाश करते हो, कभी साहबा को खता पर कहते हो, जबकि सैयदा पाक के सेते इस्तिदलाल पर इजमाए साहबा है। इजमाए साहबा दुनिया सुन रही है, लोग देख रहे हैं, आप फैसला करें। मौलाना जुबानी जमा खर्च करते रहे, खुदा की कसम इनको देखकर तो लगता ऐसे है कि गुल गए गुलशन गए, जंगली ततूरे रह गए, गुल गए गुलशन गए, जंगली ततूरे रह गए, अक्ल वाले चल बसे कुछ बेशऊरे रह गए। ये मेरे हाथ में मतलाउल कमरैन है, आला हजरत फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह, इसमें लिखते हैं कि जमहूर का मुखालिफ भी बिद्दती होता है, जमहूर का मुखालिफ बिद्दती होता है। और सैयदा कायनात के इस इस्तिदलाल पर तो इजमाए साहबा है। और भाई जब जमहूर का मुखालिफ बिद्दती है तो इजमाए साहबा का मुखालिफ वो कैसे इमाम हो सकता है? ऐसे इमाम आपको मुबारक हो और आप जैसे मुक्तदी उनको मुबारक हो। हम दरे ज़हरा के खैराती हैं। हम सैयदना सिद्दीक़ अकबर को भी हक पर कहते हैं, सैयदा फातिमा तो ज़हरा को भी हक पर कहते हैं। जब सैयदा ज़हरा मांग रही थी तो उस वक्त कुरान के उमूम पर अमल कर रही थी। सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब मुखस्सिस सुनाया तो सैयदा कायनात ने उनके फैसले को तस्लीम फरमा लिया। चूंकि मांगना मुखस्सिस सुनने से कबल है। ओ मौलाना बिल फजले औलाना और सारी आले सुन्नत वास्ते रोलाना, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ, आपको ये पूछना चाहता हूँ, मुझे आप बताइए क्या जो मुखस्सिस सुनने से पहले सैयदा कुरान के अमूम पर अमल कर रही थी, कुरान के अमूम पर अमल करना ये खता होती है? ये मेरे पास किताबें पढ़ी अंबार लगे हुए हैं। उसूलीहीन ने इसको वाजिब कहा, हनफियों ने वाजिब कहा, इसको जायज कहा गया, इसको हसाक का सा कहा गया। वाजिब पर अमल करना खता होता है? ओ मत मारी गई आपकी, दरवाजा ज़हरा से दूर हो गए हो। आला हजरत का ये वजीफा पढ़ो, नूर बिनते नूर ज़ौजे नूर उम्मे नूर नूर, नूर मुतलब की कनीज, नूर मुतलब की कनीज, अल्लाह रे लाना नूर का। और फिर चूंकि ये आखिरी टर्न में कहना चाहता हूँ, डॉक्टर खताई ने सैयदा पाक की तरफ जम की निस्बत की है। मौली साहब मैं आपकी माँ की तरफ जम की निस्बत करूँ तो आप बर्दाश्त करोगे? आप सर ना लाए, बर्दाश्त करेंगे। और जो तेरी माँ के लिए जो लफ्ज जायज नहीं है वो हसनैन की अम्मी के लिए कैसे जायज हो सकता है? वो सैयदा ज़हरा के लिए कैसे जायज हो सकता है? और फिर तुम्हारा डॉक्टर, तुम्हारा इमाम कहता है कि लुक़मा हराम की निस्बत बीबी पाक की तरफ की है। जालिमा, दिन का आंचल न देखा माहो मेहर ने, हज उस रदाए निजात पे लाखों सलाम। उस बीबी पाक के खिलाफ आपने ये बात की है।
باز آ جاؤ مولانا، مرنا آپ نے بھی ہے میں نے بھی ہے. اور یاد رکھیں بی بی پاک کی طرف یہ حملے کرنے، سیدہ زہرا پاک کی چادر تطہیر کی طرف خطا کا دھبا پھینکنا، توبہ کر لو، ورنہ خدا کی قسم حشر تہاڑے انج کٹی سی جے میں داند کٹیندہ جھٹے. اور آپ نے ویسے بھی ٹریکٹر چلایا ہوا ہے، شاید ٹریکٹروں کی جگہ کوئی تھوڑا دماغ چلایا ہوتا، کوئی تھوڑا سا دماغ چلایا ہوتا تو آپ کو پتا ہوتا مولانا بڑی پگڑی باندھنے سے بندہ عالم نہیں ہوتا، بڑی زلفیں رکھنے سے بندہ بڑا عالم نہیں ہوتا، پاکوں کے دروازے کی دریوزہ گری کرنے سے اللہ علم کا نور عطا کر دیتا ہے. اور چونکہ یہ علم تو ہے ہی آل محمد کی خیرات. اور پھر دوسرا تمہارے ڈاکٹر صاحب نے یہ قاعدہ بیان کیا کہ جو ماضی میں خطاؤں کا امکان ہو وہ اس کا وقوع ہونا یقینی ہے. میں آپ سے کہتا ہوں مولانا آپ وظیفے پڑھ رہے ہیں، سنیں نا میری طرف بھی دیکھیں، میں آپ سے کہتا ہوں کیا آپ کا کافر ہونا ممکن ہے یا نہیں؟ امکان ہے یا نہیں؟ اگر اس قاعدے کو پر عمل کریں تو اس کو وقوع کر کے دیکھو، اپنے اوپر وقوع کر کے دیکھو. اور پھر دوسری بات، گوجر خان میں ڈاکٹر جلالی صاحب کے دوسرے بھائی کے جلو میں بیٹھ کر، اس کے پاس بیٹھ کر جب عابد جلالی نے ڈاکٹر جلالی صاحب پر کفر کا فتویٰ لگایا اور کافر کہا، اور تم مؤید تھے اور تم اس وقت سارا لا کر اس کی تائید و تحسین کر رہے تھے، اس وقت تم ڈاکٹر جلالی کی جو ہے اس کو تکفیر کے قائل تھے. میں اتنا پوچھنا چاہتا ہوں، اب مجھے بتاؤ جب ڈاکٹر عابد جلالی نے ڈاکٹر اشرف اصف جلالی صاحب کو کافر کہا تھا تو پھر بتاؤ تم کس کے ساتھ کھڑے ہو؟ تم نے نہ یا پھر مجھے ڈاکٹر عابد جلالی کا رجوع دکھاؤ کہ جو اس نے توبہ کی ہو. اس نے توبہ نہیں کی. اب بتاؤ دونوں میں سے کوئی ایک تو ہو گیا. اگر یہ ہو گیا تو ایسے امام کے تم مقتدی ہو، ایسے امام کے مقتدی ہو اور آگے ہو بی بی پاک کی عزت کے خلاف مناظرہ کرنے کے لیے. اور دوسری بات سنو، کہتے ہیں کہ جی ڈاکٹر نے اپنی تقریر میں کہا کہ بی بی پاک سے یہ جو خطا دی ہے نا علی سبیل ندرت ہوتی ہے. علی سبیل ندرت کا معنی کیا بیان کیا؟ اس نے کہا جب 1000 میں سے 5 دفعہ ہو سبیل ندرت. میں آپ سے اگر یہ کہوں، میں آپ سے کہتا ہوں کہ اگر آپ کی امی جان سے خطا ہوئی ہے علی سبیل ندرت، اور آپ کی امی جان، یہ آپ کو تکلیف ہوئی نا، درد ہوا، گال، ہاں یہ گال ہے، یہ دیکھو دنیا والوں، یہ سارے مناظرے والے دیکھو، دنیا والوں دیکھو، آج جامعہ رضویہ میں مختار سیرانی نے تسلیم کر لیا کہ یہ گال ہے اور یہ گالی ہے. بس مناظرہ ختم، بس مناظرہ ختم ہو گیا. اور یہ بات اثر من الشمس ہو گئی کہ اس کو تم نے گالی کہہ دیا. اور جو گال اپنی ماں کے لیے گالی سمجھتے ہو ظالموں، وہ سیدہ فاطمہ کے لیے ثابت کرتے ہو، وہ